बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिस इज़ ज़ोया अमजद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक लब्बैक के बारे में, जो कि पाकिस्तान की एक सियासी जमात है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक लब्बैक के साथ बहुत बुरा सलूक किया जा रहा है और उनके साथ बदतरीन किस्म का बिहेवियर रखा जा रहा है और उनके ऊपर डायरेक्ट फायरिंग की जा रही है पंजाब हुकूमत की जानिब से। आखिरकार ये मामला क्या है और ये कहाँ से शुरू हुआ था? हम बस बहुत शॉर्टली मैं इस पर बात करूँगी, इसके स्टार्टिंग पॉइंट पे। बेसिकली मेरा ये व्लॉग करने का मकसद किसी जमात, किसी पॉलिटिकल पार्टी को डिफेंड करना नहीं है, बल्कि एक ह्यूमन होने के नाते, एक इंसानियत के नाते एक वीडियो बनाना है जिसमें आप शायद पंजाब हुकूमत और हमारी गवर्नमेंट इस वक्त मतलब हमारी गवर्नमेंट इस वक्त इंसानियत भूल बैठी है जिस तरह का वो रवैया रख रही है। जो पाकिस्तान तहरीक लब्बैक है, उसने फ़लस्तीन की मज़लूम आवाम के लिए आवाज़ उठाने के लिए एक एहतजाज प्लान किया था, जो उनका मकसद पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से निकल कर इस्लामाबाद के अमरीकी सफारतखाने के बाहर जाना था। इस प्रोटेस्ट का ऐलान जो है वो 8 से 8-10 दिन पहले ही किया जा चुका था। मतलब टोटली पुरअमन एहतजाज की तैयारियां थी, लेकिन 8 अक्टूबर की रात अचानक पंजाब पुलिस की जानिब से इनके ऊपर फायरिंग की जाती है, तशद्दुद किया जाता है, शेलिंग की बरसात की जाती है। मतलब आप मेरे ख्याल से आज से कुछ, अगर मैं थोड़ा बैक पे जाऊँ, आज से 5-6 माह पहले तो हमारे वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान में फुली फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फुली आपको अपनी आज़ादी इज़हार राय दे सकते हैं। लेकिन क्या यहाँ पे आज़ादी इज़हार राय है? इसके अकॉर्डिंग अगर हम पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को, आइन को निकाल के देखें तो आर्टिकल 9A के अकॉर्डिंग हर सिटीज़न को अपनी राय देने का हक है। अगर हम हिस्ट्री निकाल के रखें तो क्या इस वक्त ये गवर्नमेंट, ये रियासत इस चीज़ के ऊपर अमल कर रही है? बिल्कुल भी नहीं कर रही। खैर, उन्होंने प्रोटेस्ट का आगाज़ किया, उनके साथ बदतरीन किस्म का सलूक किया गया। आज जैसे कि 10 अक्टूबर है, 2 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन 2 दिनों में 25 लोग जो हैं जो कि इस प्रोटेस्ट में मारे जा चुके हैं। खैर, प्रोटेस्ट जिन्होंने शुरू किया उन्होंने शुरू कर दिया, लेकिन जो 25 लोग मर गए हैं, क्या उनके घर वालों के ऊपर क्या बीत रही होगी? क्या किसी का हो सकता है वो इकलौता बेटा हो, किसी का इकलौता भाई हो, किसी का मियाँ हो, किसी की कुछ भी वो रिश्तेदार हो सकता है, किसी के घर का निज़ाम किस तरह से चल रहा होगा उस बंदे के बिहाफ पे, क्या आप लोगों को इस चीज़ का एहसास नहीं आया? और ऊपर से अगर हम देखें इतने डिफरेंट चैनल्स को लगा के, मीडिया को लगा के, बड़ी ओपन मैं ये बातें कर रही हूँ, तो हमारा कंट्रोल्ड मीडिया है टोटली। इस चीज़ को कहा जा रहा है कि लाहौर के रास्ते बंद नहीं है। मुख्तलिफ़ किस्म के जो हमारे रहनुमा हैं, सियासतदान हैं, वो ये टोटली इस चीज़ को क्लियरली आके मीडिया पे कह रहे हैं जैसे अवाम ब्लाइंड है, पागल है, इनको कुछ नहीं पता कि क्या हो रहा है। टोटली कह रहे हैं आके कि एक रास्ता बंद है, बाकी तमाम रास्ते खुले हैं। भाई, लाहौर को देखें जाके आप, वो फुली पैक्ड है चारों तरफ से, किसी किस्म के रास्ते, दाखिली और खारजी रास्ते नहीं मिल रहे। इसके अलावा अगर बात करें शहादतों की, जो कि कहा यह जा रहा है गवर्नमेंट की जानिब से, अभी मैं सिर्फ आपको उस साइड की और उस साइड की स्टोरी सुना रही हूँ कि गवर्नमेंट की जानिब से किस चीज़ के क्लेम्स किए जा रहे हैं। उनका कहना है कि किसी किस्म की कोई मौत हुई ही नहीं है। भाई, टोटल प्रूफ्स मौजूद हैं, टोटल वीडियोज़ मौजूद हैं, पूरी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। आजकल लोग इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से ज़्यादा डिजिटल मीडिया पे बिलीव रखते हैं। हर एक के पास अपना एक फ़ोन है, अपना एक प्लेटफॉर्म है जहाँ से वो उस खबर की तस्दीक कर सकता है। ये गवर्नमेंट, ये अवाम पागल नहीं, आप अवाम को इस तरह से बना सकते कि कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हो रहा, टोटली नॉर्मल माहौल है। आप लोगों को मीडिया कंट्रोल कर सकते हो, लेकिन लोगों के माइंड को कंट्रोल नहीं कर सकते। अगर हम बात करें इस वक्त लाहौर की, तो लाहौर में 25 लोग मारे जा चुके हैं। जो काफ़िला था प्रोटेस्ट का, वो अभी लाहौर से निकल कर आगे अपने मंजिल की जानिब रवाना है। लेकिन यहाँ पे मेरा बेसिक मकसद सिर्फ किसी पार्टी को प्रोटेक्ट या डिफेंड करना नहीं है। एक बेसिक मकसद ये है कि आप क्या इंसानियत भूल चुके हैं? जो अल्लामा साद हुसैन रिजवी हैं, उनकी जो बेटी है, आई थिंक वो कोई साल डेढ़ की बच्ची है, दूध पीती बच्ची थी, जिसको अरेस्ट किया गया विद फैमिली। क्योंकि ये कहाँ की इंसानियत है? मरीम नवाज़ जो हैं वो कहती हैं कि उनके दौरे हुकूमत में औरतों के ऊपर किसी किस्म का जुल्म नहीं होना चाहिए, ख़वातीन को पूरे हकूक़ मिलने चाहिए। क्या वो औरतें नहीं थी? क्या उनको राइट्स नहीं मिलने चाहिए? उस वक़्त मरीम नवाज़ का लॉ कहाँ चला गया था? इस वक़्त हमारे मुल्क को इलेक्ट्रॉनिक बसेस, सुथरा पंजाब और डिफरेंट लैपटॉप और स्कॉलरशिप के अलावा एक ऐसा एनवायरनमेंट फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल चाहिए जिसमें हम खुलकर सांस ले सकें, अपना जो ओपिनियन है उसको सामने रख सकें, उसको लोगों तक कन्वे कर सकें। जब हम अपनी आज़ादी के साथ जिएंगे तो हमारा मुल्क ऑब्वियसली तरक्की करेगा। यही डिफरेंस है बाकी कंट्रीज़ में और हमारे मुल्क पाकिस्तान में कि यहाँ पर आज़ादी इज़हार राय नहीं है, आपको कंट्रोल किया जाता है चारों तरफ से। जब ये चीज़ हमारे मुल्क में टोटली क्लियर हो जाएगी
تو ہمارا ملک خود بہت ترقی کی طرف جائے گا. ہم خود ہی لیپ ٹاپ خرید لیں گے, خود ہی ساری چیزیں اپنے لیے, اپنی فیسیلیٹیشن خود کو خود دے دیں گے. اس وقت اس پہ ورکنگ کرنے کی بجائے آپ لوگوں کو لیپ ٹاپ تھما کے, الیکٹرانک بسز تھما کے ان کا منہ بند کروا رہے ہیں, پھر بھی آپ ان کا دل نہیں جیت سکتے. اگر آپ آئی ڈونٹ نو کہ اس وقت یہ گورنمنٹ شاید بھول چکی ہے. یہ جو پولیس والے ہیں, پنجاب پولیس والے ہیں, شاید یہ نہیں جانتے کہ انہوں نے مرنا بھی ہے. آپ جاب سیور بندے بنے ہوئے ہیں, اپنی جاب کو سیو کرنے کے لیے, کچھ سیلریز کے لیے آپ یہ کام کر رہے ہیں. سب سے پہلے آپ ایک انسان ہو, کسی کے بیٹے ہو. اگر اس وقت آپ پولیس والے نہ ہوتے, اس قافلے کے اندر آپ مارے جاتے, تو آپ کی فیملی کا کیا حشر ہونا تھا یہ سوچ کے کہ آپ مر چکے ہو. یہ بڑی اوپن اور کلیئر کٹ میں باتیں کر رہی ہوں. بینگ اے ہیومن, ایک عورت ہونے کے ناطے جن خواتین کو آپ نے گرفتار کیا, آپ خود سوچو, جتنے بھی یہ سارے رہنما بیٹھے ہیں, جتنے بھی یہ اوپر کی سیٹوں پہ بیٹھے ہیں, آپ لوگ خود ذرا فار ایگزامپل ذرا 1 منٹ کے لیے سوچو کہ آپ کی جو پیچھے فیملی ہے, جہاں بھی ہے, اگر اس کو کوئی اریسٹ کر کے لے جاؤ, آپ کے اوپر کیا بیتے گی. جس سے لڑائی ہے اس سے لڑو, اس کی بیک فٹ پہ جا کے اٹیک کرنے کی کیا ضرورت ہے. سوشل میڈیا پر کافی خبریں وائرل ہو رہی تھی کہ اس قافلے میں ایک فوڈ پانڈا والا لڑکا, جو کہ صرف اپنی ڈیوٹی دے رہا تھا, جو کہ چند پیسوں کی خاطر راتوں کو جاگ کے اپنی فوڈ ڈیلیوری کرتے ہیں, اس کا کیا قصور تھا, اس کو بھی گولی لگ چکی ہے. یہ پنجاب حکومت لوگوں کو پاگل بنا رہی ہے کہ آپ لوگ فائرنگ نہیں کر رہے. پراپر آسمان کو, سب کی نظریں ٹھیک ہیں, نظریں خراب نہیں ہوئی. آسمان پہ ہیلی کاپٹر نظر آ رہا ہے جہاں سے آپ اسٹریٹ فائرنگ کر رہے ہیں, شیلنگ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. آپ کے ٹوٹل پروفس موجود ہیں, لیکن آپ پھر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کچھ نہیں کیا. جو 25 بندے مارے جا چکے ہیں, وہ کیا خود کو خود گولی مار کے مر چکے ہیں. سب سے پہلے آپ کسی کے مرکز کے اوپر حملہ کرتے ہیں, وٹ ایور وہ جو بھی ہے, لیکن سب سے پہلے وہ ایک مسجد ہے. آپ مسلمان نہیں ہیں, آپ نے مسجد کا احترام نہیں آتا آپ کو کیا. یہ وہ سب چیزیں ہیں جو شاید ایک پولیٹیکل پارٹی ہونے ایک بعد کی پارٹی ہے, لیکن آپ فرسٹ آف آل ایک انسان ہیں, آپ ایک مسلم ہیں, آپ ایک مسلمان دین ہے آپ کا. آپ اس چیز کی آپ کو رسپیکٹ نہیں آتی کہ مسجد کی رسپیکٹ کس طرح سے کرنی چاہیے اور قرآن پاک کی رسپیکٹ کس طرح سے کرنی چاہیے. فرسٹ آف آل آپ کو بچپن سے ہی آئی تھنک 1-2 کلاس میں یہ سکھایا جاتا ہے کہ تمام مسلمان بہن بھائی ہیں آپس میں. آئی تھنک وہ تو ایک بات کا نظریہ ہے جو سب اپنے مائنڈ سے نکال چکے ہیں. یہ وہ ساری بیسک چیزیں ہیں کہ جو آج کے دور میں ہر انسان بھولا بیٹھا ہے, ہر کوئی درندہ بنا بیٹھا ہے, ایک دوسرے کو مارنے کے پیچھے دوڑ رہا ہے. قصور کیا ہے کہ آپ صرف کچھ 25 سے 30-20 لاکھ ڈیڑھ کی سیلری کی خاطر آپ جاب سیور بن کے یہ اپنی ڈیوٹی دے رہے ہیں. یہ کس قسم کی ڈیوٹی ہے؟ آپ ابھی تو اپنی جاب سیو کر لو گے, کیا آپ اپنے لیے اپنی آخرت سیو کر پاؤ گے اس چیز کے پیچھے؟ اور کچھ سمجھ نہیں آ پا رہا کہ اس کنڈیشن پہ ان لوگوں کے لیے کس قسم کی ورڈنگ یوز کی جائے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں. آپ کچھ جو گورنمنٹس ہیں ان کے آرڈرز کے اوپر آپ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں کہ آپ اپنی فیملیز کو بھولے بیٹھے ہیں. اور یہ جو گورنمنٹ ہے یہ کوئی ساری زندگی کی تو ہے نہیں, 5 سال کی ہوتی ہے, کل کو کوئی اور آئے گی. اس دور میں آپ بھی گزرو گے, اسی سرکل سے آپ بھی نکل کے آگے جاؤ گے. یہ ٹائم وہ مکافات عمل سب پہ آتا ہے. میں یہاں پہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو ڈیفینڈ یا پروٹیکٹ نہیں کر رہی کہ وہ ٹھیک ہے یا وہ ٹھیک ہے, لیکن جو عوام ہے, جو بے گناہ لوگ ہیں, وہ سب کے لیے ایکول ہے. کسی کا قصور نہیں تھا جن 25 لوگوں کو مارا گیا, جن کے آرڈرز پہ مارا گیا. خیر, ان سب چیزوں پہ میں نے آج ڈسکشن کرنی تھی کہ جو لوگ ان لوگوں کو سپورٹ کریں ہیں, خدا را وہ تھوڑا سا اپنے سینسز کو کام کریں, اپنے ہوش سے دیکھیں کہ ہو کیا رہا ہے, صحیح فیصلہ لیں, صحیح لوگوں کو چوز کریں. اگر پاکستان میں آزادی اظہار رائے نہیں ہے تو پھر یہ ہمارے حکمران کس قسم کا جھوٹ لے کے پھر رہے ہوتے ہیں. میں ساتھ پوری جتنے بھی یہ پکچرز کلپس ہیں یہ ایڈ کروں گی اپنی ویڈیو, اس کے ساتھ ساتھ پروف کے طور پہ کہ آخر یہ کیا ہو رہا ہے. ہم سب کچھ دیکھتے سنتے بوجھتے ہوئے بھی غلط ڈیسیژن لے بیٹھتے ہیں, غلط لوگوں کو پروموٹ کر بیٹھتے ہیں. یہ کچھ بھی نہیں ہے. آپ اپنے دماغ سے سوچیں, اپنے آپ سے سوچیں, اپنے دل سے پوچھیں کہ آپ کو کیا صحیح لگتا ہے. آپ ایک انسان ہیں, نہ آپ کوئی کسی کا امپلائی ہے, نہ آپ کوئی حکمران ہے, نہ آپ کوئی پرائم منسٹر ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. فرسٹ آف آل اللہ نے آپ کو ایک انسان پیدا کیا تھا اور انسان ہی انسانوں کے کام آتے ہیں, نہ کہ